बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, यूरोपीय यूनियन और फ्रांस ने पार्लियामेंट के अंदर एक करारदाद पेश करके उसको मुत्तफ़िका तौर पर पास कर लिया। वो करारदाद है क्या? पाकिस्तान के ख़िलाफ़ वो करारदाद क्यों लेकर आए? उस करारदाद के अंदर जो मतन उन्होंने लिखा उसमें बहुत सारी उन्होंने चीज़ें ऐड की हुई हैं, लेकिन चंद जो बहुत ज़रूरी निकात हैं जिस पर वो ज़्यादा ज़ोर दे रहे हैं और जिसकी वजह से वो पाकिस्तान पर जो है वो प्रेशर डाल रहे हैं, दबाव बढ़ा रहे हैं कि आप ये काम हर सूरत करें। ये इस करारदाद में उन्होंने पाकिस्तान को धमकी दी है कि अगर आप ये हमारे मुतालबे जो हैं अगर नहीं मानते तो हम आपके साथ ये कुछ कर सकते हैं। तो इस पर इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पे लिबरल ज़हन रखने वाले एंकर्स, तज्ज़िया निगार जो हैं वो बहुत ज़्यादा बातें कर रहे हैं और अवाम को गुमराह करने की कोशिश कर रहे हैं कि देखें जी, जिसका डर था वही हो गया कि अब हम भूखे मर जाएंगे, अब हमारा जो है वो मईशत तबाह हो जाएगी क्योंकि यूरोप जो है वो हमारे ऊपर ये पाबंदियां लगा देगा, तो हमारा तो अब कुछ नहीं बचेगा, तो हम तो बहुत पीछे चले जाएंगे। यानी इस तरह की वो गुफ्तगू कर रहे हैं। तो हम अपने नाजरीन को, अवाम को, पाकिस्तान के मुसलमानों को ये बताना चाहते हैं कि वो यूरोपियन जो सारे कुफ्फार एक जगह पे इकट्ठे हो गए हैं, उन सब का एजेंडा एक है और वो करारदाद जो पेश की गई उसके पाकिस्तान के ख़िलाफ़ तकरीबन यानी 681 लोगों ने पाकिस्तान के ख़िलाफ़ उसमें वोट दिया और तकरीबन 6 लोग जो हैं उन्होंने पाकिस्तान के हक़ में वोट दिया, यानी अक्सरियत में उन्होंने पाकिस्तान की मुखालफत की। अब वो करारदाद जो पेश करने वाले हैं कौन है? यहूद व नसारा। और यहूद व नसारा ये वो लोग हैं कि जिनके मुतल्लक अल्लाह तबारक व तआला ने वाज़ेह तौर पर कुरान पाक के अंदर फरमा दिया है कि यहूद व नसारा आपस में जो हैं वो दोस्त हैं, मुसलमानों के ये दोस्त नहीं हो सकते। आप उनको अपना दोस्त ना बनाओ। आप जितना भी उनको जो भी मुतालबे करते हैं आप उनके मुतालबे पूरे करते भी जाएंगे, उनकी हर बात मानते चले जाएंगे, लेकिन फिर भी वो आपके दोस्त नहीं हो सकते। वो आपस में दोस्त हैं क्योंकि वो इस्लाम के दुश्मन हैं। तो मेन जो चीज़ें हैं जिस पर वो जोर लगा रहे हैं, पाकिस्तान की हुकूमत के ऊपर इस वक्त मुकम्मल तौर पर दबाव बढ़ा रहे हैं, तो वो हैं क्या? वो पाकिस्तान जो इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान है, जो लाखों कुर्बानियों के बाद वजूद में आया और दो कौमी नज़रिए की बुनियाद पर यह पाकिस्तान बनाया गया। और पाकिस्तान जब हासिल किया गया तो पाकिस्तान को हासिल करने का मकसद भी यही था कि ये हम इस्लामी रियासत जो है इसको इस्लाम के मुताबिक चलाएंगे। इसमें तमाम तर कवानीन जो होंगे, आईने पाकिस्तान जो होगा, दस्तूर पाकिस्तान जो होगा, उसके अंदर जितने भी कवानीन होंगे वो तमाम तर इस्लामी कवानीन होंगे। यानी रियासत मदीना की तर्ज पर यह रियासत जो है वो कायम होगी, तो उसके मुताबिक हम इस मुल्क को चलाएंगे। तमाम मुसलमान इस्लाम के मुताबिक, सही इस्लाम की रूह के मुताबिक अपनी जिंदगी को बसर करेंगे। बदकिस्मती से पाकिस्तान को आज़ाद हुए 73 साल का अरसा गुजर चुका, लेकिन इस पाकिस्तान के अंदर आज तक इस्लामी कवानीन न बन सके। लेकिन अगर लाखों हजारों लोगों ने कुर्बानी देकर चंद कवानीन इस्लामी जो बनाए गए, उनकी जिद्दोजहद से गुलामा ने मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी जानों की कुर्बानियाँ पेश करके चंद कवानीन ऐसे पाकिस्तान के अंदर बनवा दिए। आईने पाकिस्तान के अंदर जो दर्ज हैं
وہ جب سے قوانین آئین پاکستان میں درج کیے تب سے لے کر یہ سب کفار، یہود و نصارہ، یہ جتنے بھی اسلام دشمن قوتیں ہیں، یہ قادیانی مرزئی ان میں شامل ہیں، یہ تب سے لے کر آج تک اسی پہ پوری جد و جہد کر رہے ہیں، پورا اپنا زور لگا رہے ہیں کہ یہ جو بن چکے ہیں قوانین ان کو ختم کر دیا جائے۔ تو وہ قوانین ہیں کیا؟ یعنی اس قرارداد میں جو انہوں نے قرارداد پیش کی اور وہ پاس کر لی گئی ہے، اس قرارداد میں جو زور دیا گیا ان قوانین کو ختم کرنے کا، وہ قوانین ہیں کیا، ہم آپ کو بتاتے ہیں۔ سب سے پہلے یہ ہے کہ پاکستان کا جو دستور ہے، جو آئین ہے 1973 کا، اس کے اندر جتنے بھی قوانین درج ہیں، یعنی جس کیٹاگری کا بھی کوئی جرم کرے گا اس کے مطابق اس کے اوپر دفعہ لگائی جاتی ہے۔ جو اسلامی قوانین ہیں وہ کیا ہیں؟ وہ ہیں کہ جو بندہ کسی مذہب کی توہین کرے گا، کسی مذہب کی توہین کرے گا، اس کے اوپر جو پاکستان کے قانون کے مطابق دفعہ لگے گی وہ لگتی ہے 295A 295A اس مجرم پر لگتی ہے جو کسی مذہب کی توہین کرتا ہے۔ اور دوسرا ہے کہ جو قرآن پاک کی غلط تشریح کرتا ہے، قرآن پاک کی آیات پڑھ کر اس کو غلط لوگوں کے سامنے پیش کرتا ہے، غلط تشریح کرتا ہے، اس کو غلط مفہوم پیش کرتا ہے، اس کے اوپر جو دفعہ لگے گی وہ لگے گی 295B 295B کے تحت اس مجرم کو سزا دی جائے گی۔ تیسرے نمبر پر ہے جو بندہ پاکستان کے اندر، چاہے وہ مسلمان ہو، چاہے وہ غیر مسلم ہو، عیسائی ہو، یہودی ہو، کوئی بھی ہو، اقلیتوں میں ہو، مسلمانوں میں سے ہو، پاکستان کے اندر قانون درج ہے آئین پاکستان کے اندر کہ جو بندہ توہین رسالت کرے گا اس کے اوپر تعزیرات پاکستان دفعہ 295C کے تحت مقدمہ درج کیا جائے گا اور اس دفعہ کے تحت اس بندے کو سزائے موت دی جائے گی۔ پاکستان کی عدالتیں اس دفعہ کے تحت اس کو 295C کے تحت توہین رسالت کے مرتکب بندے کو جو ہے وہ سزائے موت دی جائے گی۔ اور چوتھے نمبر پر جو بندہ توہین صحابہ کرے گا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جو صحابہ، تمام صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالی اجمعین، کسی صحابی کی کوئی جو توہین کرے گا اس کے اوپر پاکستان کے قانون کے مطابق دفعہ 298A کے تحت مقدمہ درج کیا جائے گا۔ یہ وہ قوانین ہیں جو پاکستان کے آئین میں درج ہیں اور یہ اسلامی قوانین ہیں۔ اب یورپ نے کیا کہا ہے؟ یورپی یونین نے پارلیمنٹ میں جو قرارداد پاس کی ہے اس میں انہوں نے اہم جو مطالبہ کیا ہے حکومت پاکستان سے وہ یہ کیا ہے کہ پاکستان کے اندر سے فی الفور آپ یہ جو قوانین ہیں ان کو اپنے آئین سے ختم کر دیں۔ 295A 295B 295C اور 298A کا جو قانون ہے اس کو پاکستان کے آئین سے ختم کر دیں۔ اور پھر دوسرا انہوں نے مطالبہ یہ کیا کہ جو مجرم، سزا یافتہ مجرم جن کو پاکستان کے ادارے عدالتوں نے 295C کے تحت سزائے موت سنائی ہے اور وہ اس وقت جیلوں میں بند ہیں، تو انہوں نے مطالبہ کیا ہے کہ ان کو فی الفور رہا کیا جائے۔ ان میں خاص طور پر انہوں نے دو لوگوں کا نام لیا کہ شگفتہ
اور شفیق نامی، یہ دونوں میاں بیوی ہیں، اور یہ وہ ہیں کہ جنہوں نے 2014 میں توہین رسالت کی تھی، تو ان کو اس جرم کے تحت سزائے موت سنائی ہوئی ہے، وہ جیل میں ہیں، آج تک عمل درآمد نہیں ہوا۔ یاد رکھیں یہ جتنے بھی قوانین ہیں ان میں آج تک پاکستان کے اندر اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے، اس کے اندر آج تک کسی بھی توہین رسالت کے مجرم کو سزا تو سنا دی عدالتوں نے، لیکن آج تک 73 سال کا عرصہ گزر گیا، کسی مجرم کو جو ہے وہ پھانسی نہیں دی گئی، سزائے موت سنا دی گئی، لیکن عمل درآمد نہیں ہوا۔ لیکن اس کے باوجود بھی یہ کہا جا رہا ہے کہ اس قانون کا غلط استعمال کیا جا رہا ہے۔ اس کے متعلق میں انشاءاللہ بعد میں ایک پورے ٹاپک پہ گفتگو کروں گا جو یہ کہتے ہیں غلط استعمال ہوا۔ لیکن آج میں آپ کو یہی بتاؤں گا، پھر انہوں نے یہ دھمکی لگائی ہے کہ اگر آپ یہ قوانین ختم نہیں کرتے، اگر آپ ان توہین رسالت کے مرتکب مجرموں کو بری نہیں کرتے، رہا نہیں کرتے، تو انہوں نے دھمکی لگائی ہے کہ ہم آپ کے خلاف یہ کام کرنے والے ہیں کہ جو آپ کے ساتھ ہمارا معاہدہ ہوا ہے، یورپین جتنے بھی ممالک ہیں ان کے ساتھ جو پاکستان کا معاہدہ ہوا ہے GSP، یعنی جو پاکستان سے تجارت کے معاملے میں اشیاء یورپین ممالک میں جاتی ہیں، جو پروڈکٹس یورپین ممالک میں جاتے ہیں، اس کے اوپر جو سبسڈی دیتے ہیں وہ ممالک پاکستان کو، یعنی ٹیکس وغیرہ جو ہے اس سے چھوٹ ہوتی ہے، یہ ایک معاہدہ ہوتا ہے تجارت کے حوالے سے، تو اس میں جو چھوٹ دی گئی ہے، جو ٹیکس وصول نہیں کیا جاتا اس کو ختم کر دیا جائے گا، اور جو بھی مال تجارت یورپین ممالک میں پہنچے گا اس پہ مکمل طور پر جو ہے وہ ٹیکس وصول کیا جائے گا، اور کچھ اشیاء ایسی ہوں گی کہ جن پر پابندی بھی لگائی جا سکتی ہے کہ ان کو یورپین ممالک میں داخل نہیں ہونے دیا جائے گا۔ یہ دھمکی دی ہے انہوں نے کہ جس طرح ایران کے اوپر پابندیاں لگائی تھیں ہم نے، وہ پاکستان کے اوپر پابندیاں لگا دیں گے۔ تو یہ دھمکی دے کر انہوں نے کن پٹی پہ رکھ کے، جس طرح عمران خان کہتا ہے کہ جناب یہ کن پٹی پہ رکھ کے جناب ہمیں جو فیصلے کروانا چاہتے ہیں، تو جناب آپ نے تو کوئی فیصلہ نہیں کیا، آپ نے تو یہ جرت بھی نہیں کی کہ ہمارے آقا مولا صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کی، سر عام ریاستی سطح پر گستاخی کی گئی، تو آپ نے تو یہ بھی نہیں ان کو جواب دیا، آپ نے تو بالکل مذمتی بیان بھی نہیں جاری کیا، آپ نے ان کا سفیر تو نکالنا بہت دور کی بات ہے، مذمتی بیان بھی نہیں جاری کیا، تو وہ تو آپ کی کن پٹی پہ رکھ کے ہمارے اس ملک پاکستان کہ جو خود مختار ایک اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے، ہم اسلامی ریاست میں رہنے والے، ہمارا ملک ایک اسلامی پاکستان، اسلامی ریاست ہے، تو یورپین یہود و نصارہ جو ہیں وہ ہمارے ریاستی اسلامی ریاست میں جو مداخلت کر رہے ہیں، یہ ان کی غنڈہ گردی ہے، یہ بدماشی ہے۔ تو یہ جو بدماشی، یہ غنڈہ گردی، یہ کن پٹی پہ رکھ کے دھمکی دے کر حکومت پاکستان کو یہ منوانا چاہتے ہیں، تو ہم یہ اپنی قوم، اپنے مسلمانوں کو یہ کہنا چاہتے ہیں کہ یہ قوانین اگر حکومت پاکستان ان کے دباؤ میں آ کر اگر یہ ختم کر دیتی ہے، اگر آئین پاکستان سے یہ قوانین ختم کر دیے جاتے ہیں، توہین رسالت کا، توہین مذہب کا، توہین قرآن کا، توہین صحابہ کا، تو پھر یاد رکھیں یہ اس کے بعد کیا کریں گے کہ انہوں نے یہ بھی ساتھ میں مطالبہ کیا ہے کہ جو مذہبی لوگ جو اسلام کا نام لے کر جو مذہبی، ان کے لیے تو انتہا پسندی ہے نا، ان کے لیے تو یہ مذہبی شدت پسندی ہے نا، کیونکہ اسلام تو
जो दर्स देता है, हम अपने आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुसलमान जो मोहब्बत करता है तो उससे बढ़कर, तो अपने नबी से बढ़कर तो उनको कोई शय प्यारी नहीं है। तो उनके हां तो ये इंतहा पसंदी, शिद्दत पसंदी है। लेकिन मुसलमान अगर कोई कहे, जो कलिमा पढ़ने वाला, जो इस्लाम के मामले को इंतहा पसंदी कहेगा, शिद्दत पसंदी कहेगा, तो उसका ईमान कहां पर खड़ा है? वो क्या कौन सा कलमा पढ़ता है कि जो मुसलमानों को कहे कि ये इंतहा पसंद है, ये शिद्दत पसंद है? अब अगर यहां पर इन कवानीन को खत्म कर दिया गया तो दूसरा स्टेप क्या होगा? दूसरा स्टेप होगा कादियानियों को पाकिस्तान में मुसलमान डिक्लेयर करार दिया जाएगा। असेंबली के अंदर फिर जोर दिया जाएगा कि पार्लियामेंट के अंदर यह करारदाद लाई जाए और कादियानियों को जो है वो पाकिस्तान के अंदर मुसलमान डिक्लेयर किया जाएगा। उसके बाद क्या होगा कि पाकिस्तान के साथ जो इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान लगाया जाता है वो हटा दिया जाएगा और अवामी जमहूरिया पाकिस्तान जो है ये बना दिया जाएगा। ये भी आपको हम आगाह करना चाहते हैं कि पाकिस्तान जो इस्लाम के नाम पर लाखों करोड़ जो जनाब जानू के नजराने पेश करके इसको हासिल किया गया, इसके खिलाफ ये साजिश जो है इस वक्त उरूज पर है। तो तमाम तर पाकिस्तानी, तमाम तर मुसलमान अगर इस वक्त खामोश रहे, अगर इस वक्त तुम बिल्कुल खामोश रहे, जागे ना, तो ये हुकूमत वक्त अगर उनके दबाव में आकर ये काम करने में कामयाब हो गई तो फिर याद रखो पाकिस्तान जो है ये इस्लाम का किला नहीं रहेगा। पाकिस्तान जो इस्लाम के नाम पर बना था, ये पाकिस्तान एक इस्लामी रियासत नहीं रहेगी। ये एक सेकुलर, एक लिबरल रियासत इसको बना दिया जाएगा और ये यहूदो हनूद और मरज़ई कादियानियों के मुकम्मल कंट्रोल में दे दी जाएगी। तो ये लम्हा फिक्रिया है इस वक्त तमाम कौम के लिए, तमाम मुसलमानों के लिए कि इस वक्त उठो, अपनी आवाज को बुलंद करो और अपने लोगों को आगाह करो इस बात पर कि पाकिस्तान की हुकूमत के सामने जो मुतालबा रखा गया यूरोपियन मुल्कों का, वो एक बहुत खतरनाक, मुसलमानों के लिए बहुत बड़ी एक साजिश की जा रही है। हमारे वतन अजीज को तबाह करने के लिए, वतन अजीज में आग लगाने के लिए, वतन अजीज में इस वक्त खाना जंगी करवाने के लिए एक बहुत बड़ी साजिश की जा रही है यहूदो नसारा की तरफ से, कादियानियों की तरफ से। तमाम मुसलमान इस पर उठें, अपनी अपनी आवाज को बुलंद करें और अपना हक अदा करें कि हम पाकिस्तान की सरहदों की, जोग्राफियाई और नजरियाती सरहदों की हर मुमकिन जो है वो हर मैदान में हम कोशिश करेंगे। अपनी जानों के नजराने भी पेश करने पे तो हम इन कवानीन का दिफा इंशाअल्लाह जरूर करेंगे। अल्लाह तबारक व तआला हमारे पाकिस्तान की हिफाजत फरमाए और दुश्मनाने पाकिस्तान को नेस्तो नाबूद फरमाए। आमीन बिजाह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।